बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। पाकिस्तान में आपको पता है कि हालात जो हैं वो कुछ सालों से सियासी तौर पर बिल्कुल गैर मुस्तहकम है और अब हर चीज़ इंतहा पर पहुंची हुई है। न जाने ये जो गुब्बारा है इसमें ज़रूरत से डबल हवा भर चुकी है और किसी वक्त भी फट सकता है, लेकिन चाहता हर कोई ये है कि ये गुब्बारा ना ही फटे, बल्कि तरीके से सलीके से धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता इसमें से कुछ हवा निकाली जाए। लेकिन लगता है ऐसे ना हवा निकलना चाहती है, ना गुब्बारे का दिल है, और ना ही जो बाहर हवा और गुब्बारे में ये हवा भर रहे हैं वो ऐसा चाह रहे हैं। लेकिन ये बातें तो चलती जा रही हैं, लेकिन उसके साथ क्योंकि जो शोर है, जो तासर मिल रहा है, जो हर जगह गली गली कूचे कूचे में बात हो रही है, हर ज़द ज़बान आम बात है आम लोगों में भी, वो है कि हुकूमत और अपोजिशन जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती के लिए जंग लड़ रही है। क्योंकि इक़्तिदार की कुर्सी की जंग तो होती है, लेकिन वो समझते हैं उसका मेन रास्ता, उसका जो महवर है, उसकी मेन ताकत है, जो कुव्वत है, जो शक्ति है, वो यही है। तो उस चीज़ ने तो यहाँ पे हमें हिला के रख दिया है, बतला के रख दिया है, सामने मतलब करके रख दिया, एक्सपोज करके रख दिया है कि पाकिस्तान की जमहूरियत, पाकिस्तान की सियासत या पाकिस्तान की बादशाहियाँ या इक़्तिदार क्या होता है, किस तरह होता है, और पावर पॉलिटिक्स क्या है। इससे सियासत भी बदनाम हुई है, अदारे भी बदनाम हुए हैं, और पाकिस्तान में तो हम दबात भूल लेते हैं, लेकिन बाहर आगे पीछे दुनिया भी हम पर इतबार नहीं करती। लेकिन पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे कभी कोई मुख्तलिफ फार्मूलों की बात हो रही है, कभी कोई बात हो रही है, एक्सटेंशन होगी नहीं होगी, नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन बनेगा। तो आज की जो अब तक की रिपोर्टें हैं फिर वो यही है कि कोई एक्सटेंशन वगैरह जो है वो होने को नहीं जा रही अब तक की जो है। और आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब जो है उन्होंने सियालकोट का और मंगला का अलविदाई दौरा भी किया, और ये बाकायदा ज़ाहिर बात है, साफ बात है, बगैर इजाज़त के तो नहीं लिखा जाता। फ़ौज एक मुनज़्ज़म अदारा है और उसकी हर चीज़ ज़ेर ज़बर जो है पहले सोच समझ कर वो भी अदा की जाती है। तो इसी तरह मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कोई पैगाम तो लेकर गए हुए हैं या कोई सलाह मशवरा करने गए हुए हैं। और मैं ये भी बताऊं कि जो फ़ौजी कई मामलात होते हैं उसमें क्या सराहियाँ तो होती हैं, ज़राए से रिपोर्ट भी मिलती है, लेकिन ज़्यादातर जब तक वो ना बताएं तो पता नहीं चलता दूसरों की निस्बत। वो अपनी कोई भी जो मीटिंग्स होती है या ट्रांसफ़र है, तबादले हैं, तैनाती हैं या कोई भी डिसीजन है, उसको ज़्यादा बेहतर अच्छे तरीके से छुपा कर भी रखते हैं। ज़्यादातर जो सिविलियन साइट्स होती हैं वहाँ से निकलती हैं, लेकिन ये भी हकीकत है किसी न किसी तरीके से सिविलियन तक यहाँ बात ये खुद बताई जाती है या उनको किसी ज़राए से पता चलता है। खैर ये तो एक डिफरेंट बहस है, अलग है, बाल से हम खाल उतारे। अच्छा, उसके साथ दूसरा सफारती पासपोर्ट मिलने की तस्दीक हो गई है साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब को और उनके भाई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, क्योंकि इंग्लैंड गए हुए हैं, लंदन गए हुए हैं, तो क्या उनकी वापसी का फिर कोई फ़ैसला हो रहा है। और इसी तरह आज कल से ये खबर थी, मतलब अपना हर आदमी का मसला है, लेकिन बात इसलिए चल रही है कि इमरान खान साहब कहते थे इनके बच्चे बाहर हैं, वो बाहर रहते हैं, ये बाहर भाग जाते हैं, हमने यहाँ पे रहना है, यहाँ पे मरना है। तो इमरान खान साहब के बच्चे सुलेमान और कासम बड़े अरसे के बाद अपने वालिद इमरान खान को पाकिस्तान मिलने आए, और मेरे ख्याल में वो जो उन पर हमला हुआ, ज़ख्मी हुए या जो भी है, तो ज़ाहिर बात है अपनी औलाद को एक मतलब अपने वालिदैन से मोहब्बत होती है, एक कशिश होती है, एक रिश्ता है पूरी दुनिया में, क्या कायनात में ही ऐसा होता है, तो वो भी वजह होगी। और वैसे भी एक फितरती अमल है। लेकिन पाकिस्तान में ये भी एक बड़ी खबर बनी कि सुलेमान और कासम पाकिस्तान आए हुए हैं अपने वालिद इमरान खान को मिलने। तो यहाँ पे ज़ाहिर बात है फिर काफ़ी लोग ये सवाल भी उठा रहे थे कि क्या वो दोनों लॉन्ग मार्च में शामिल होंगे, क्या होगा, ये होगा वो होगा, या इमरान खान साहब पहले भी जो निकाद हैं वो कहते थे अपने बच्चे उनके बाहर होते हैं और दूसरे के बच्चों की वो उन पर तनकीद करते हैं। तो इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं। लॉन्ग मार्च आज शामूद कुरैशी और ये वो थोड़ा बहुत चल रहा है, और इसी तरह पिंडी और आगे पीछे आज भी रावलपिंडी के स्कूल बंद रहे। और जो हमारी अब तक की रिपोर्ट है, दर्जन, 2 दर्जन, आधी दर्जन, इससे ज़्यादा लोग जो हैं वो वहाँ पर मौजूद नहीं थे। लेकिन क्योंकि पंजाब में हुकूमत भी है तो पुलिस भी रोकने वाली नहीं, तो ज़्यादा जगहों पर लोगों को बहुत ज़्यादा दुश्वारी और मुश्किलात का सामना करना पड़ता रहा है।
اس طرح کے حالات جا رہے ہیں، لیکن آج 10 نومبر گزر چکا ہے، دن بدن دن تھوڑے رہ گئے ہیں، اور میرے خیال میں اب ہفتہ ڈیڑھ زیادہ سے زیادہ جو ہے، اور اس کے بعد مختلف اور چیزیں اور خبریں آ رہی ہیں، ایک دوسرے پر پریشر جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے کہ فارم فنڈنگ کیس جو ہے، جس کو ممنوع فنڈنگ کیس بھی کہتے ہیں، اس میں عمران خان صاحب کو سزا ہو سکتی ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، اور عمران خان کی اپنی جماعت سے بھی کافی لوگ جو ہیں وہ ان کو بھی شوکاز نوٹس بھی ملتے جا رہے ہیں، جس طرح فیصل نصیر صاحب جو ہیں، جنرل فیصل نصیر، ان سے ملنے کے لیے وہ سلیمان خان اور پھر ایک میاں والی سے بریگیڈیئر جنرل ہیں، یا میرے خیال میں ذہن میں میرا روکڑی صاحب نام نہیں آ رہا، تو آج حمد میر کے پروگرام میں بھی آئے ہوئے تھے اور بڑا کچھ بیک گراؤنڈ بیک ڈور وہ بتا رہے تھے۔ اس طرح کے بے شمار چینل کھلے ہوتے ہیں، کھلے رہتے ہیں، بیک ڈور رابطے رہتے ہیں، اور عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ لیڈر، یہ سیاستدان باہر آ کر اور کہتے ہیں، اندر خانے کچھ اور کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ آخر میں یہ بھی کہوں گا کہ بڑے افسوس کی خبر، ہمیں شک تو پہلے بھی تھا، وہ جو میں دیکھ رہا تھا ارشد شریف کی جو شہادت ہے، تو جس طرح سچی بات ہے وہ جاسوسی سسپینس ڈائجسٹ میں، ناولوں میں، رسالوں میں پڑھتے تھے، اس طرح کی جو ان کا پوسٹ مارٹم کے ان کی 2 انگلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، 3 انگلیوں کے ان کے ناخن اتارے گئے ہیں، کم از کم 3 گھنٹے ان پر تشدد کیا جاتا رہا ہے، تو یہ کوئی سیاسی کام نہیں ہوتا، یہاں زیر زمین دنیا کی حد تک بھی ایک حد تک ہوتا ہے، یا پھر وہ تربیت یافتہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور اتنا لمبا تشدد، کیونکہ چلے جو تھے ان سے کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے، تشدد کر رہے تھے آگے پیچھے، وہ تو ٹرینڈ تھے، لیکن یہ تو صافی تھے، یہ کسی ایجنسی میں یا انڈر ورلڈ میں، زیر زمین دنیا میں یا مافیا میں تو اس طرح کام نہیں کرتے تھے۔ کسی پر تشدد کرنا اور بات ہے، تشدد سہنا اور بات ہے، میں تشدد سہنے کی بات کر رہا ہوں، بڑے سے بڑا آدمی بھی ہو اس طرح کا تو، لیکن وہ چند منٹ بڑا مشکل ہوتا ہے، تو 3 گھنٹے جس طرح کی ایک رپورٹ ہے، اس میں ابھی کیا کچھ ہے، کیا ہو سکتا ہے، ہم بالکل کہیں گے کہ جو یہاں پمپس کی بھی جو رپورٹ ہے وہ سامنے آنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ میرا یہاں تک خیال ہے 50% بھی نہیں آئے گی، اور یہ دنیا میں ہوتا ہے، ہمیشہ ہوتا ہے، آگے اس کی نئی فلم، نئی کہانی بنا دی جاتی ہے، اور کریڈٹ لینے کے لیے پولیس کو یا کسی اور ادارے کو بھی دے دیا جاتا ہے، پیچھے کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے، یہ ہوتا رہے گا، لیکن اس کے باوجود جتنا ممکن ہے یہ سازش سامنے آنی چاہیے۔ اور یہاں پہ کیونکہ پرابلم اب حکومتوں کی اور اپوزیشن کی ہو گیا ہے، یہ ایک روٹین ورک سے بھی بات بڑھ گئی ہے، ایک دوسرے پہ الزام لگ رہے ہیں، اور اس بڑی بڑی سیاسی جماعتوں اور اداروں پہ لگ رہے ہیں، تو اس لیے اس کی شفاف انکوائری اور شفاف رپورٹ جتنی، مطلب عوام کا تو حق ہے نا جی، ہمیں صحافت یہی سکھاتی ہے، سیاست یہی سکھاتی ہے کہ لوگوں کے ٹیکس پر یہ ملک چلتے ہیں، تو اس عوام کو، ان لوگوں کو اس کی معلومات، اس کی انفارمیشن جو ہے ملنی، وہ ان کا بنیادی حق ہے، اور وہ ان کو ملنا چاہیے۔ تو دیکھتے ہیں جی، دن تھوڑے ہیں، آگے پیچھے کیا ہوتا ہے، لیکن انشاءاللہ یہ مہینہ جب گزرے گا تو لگتا ایسے ہے دسمبر کافی بہتر ہوگا، یہ انتہا ہے، لیکن پاکستان ہے، مستقبل میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہمیشہ وہ کہتے ہیں نا، ویسے تو بہتر سے بہتر تر کی تلاش میں رہنا چاہیے، اسی لیے ہمیں دعا بھی بہتری کے لیے کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ میرے ملک کے لیے، میرے ملک کے لوگوں کے لیے، ہم سب کے لیے آنے والا وقت اچھا ہے، بہتر ہے۔ اللہ حافظ۔